अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक मुग़ल और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं जिसमें आपका खैर मकदम। आज़ाद कश्मीर के अवाम किस कदर गुर्बत में कसम परसी की हालत में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिन्हें सेहत और तालीम की सहूलियात तक दस्तयाब नहीं है, और आज़ाद कश्मीर के हुक्मरान जो हैं वो किस कदर अयाशियों में मशगूल हैं। आज हम इनके हवाले से बात करेंगे। इनके ज़ेर इस्तेमाल गाड़ियों में फ्यूल जो है, क्या वो फ्यूल इस्तेमाल करते हैं या उससे नहाते हैं, आज इसके ऊपर बातचीत होगी। और इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि जनाब वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान साहब का ट्विटर कौन इस्तेमाल करता है, क्या उसका पासवर्ड उनकी दस्तरस में है या नहीं। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँचती रहें। नाजरीन, जिस तरीके से हमने आपको मुख्तलिफ मौक़े पर यह बताया कि आज़ाद कश्मीर के अवाम जो हैं वो सेहत की बुनियादी सहूलियात के हवाले से महरूम है। आज़ाद कश्मीर के अवाम जिस तरीके से मैंने गुज़िश्ता अपने प्रोग्राम में एक वीडियो भी नशर की थी जिसमें आपने देखा था कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो लोग हैं वो एक तो हस्पतालों तक पहुंच नहीं पाते। जो लोग हस्पतालों तक पहुंच जाएं उन्हें डॉक्टर मुयस्सर नहीं होते, जिन्हें डॉक्टर मुयस्सर हों उन्हें अद्वियात दस्तयाब नहीं होती, और हस्पतालों तक जाना दुश्वार गुजार है। इतने मुश्किल हालात से गुजर करके वो लोग पैदल सफ़र करके लोगों को चारपाइयों पे उठा के, मरीज़ों को चारपाइयों पे उठा के, अपने प्यारों को दर्द से कराहते हुए लोगों को चारपाइयों पे बांध करके वो ले करके जा रहे होते हैं। लोगों को सड़क दस्तयाब नहीं है, लोगों को जो है वो सहूलियात दस्तयाब नहीं है। लेकिन हुकूमत आज़ाद कश्मीर से अपोजिशन ने जवाब तलब किया है कि सरकार के जो मुशीरान हैं, जनाब वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के जो मुशीरान हैं, उनके पास कितनी गाड़ियाँ हैं, कितने उनके अखराजात हैं। इसका जवाब तो हुकूमत आज़ाद कश्मीर प्रॉपर तरीके से जो जो सवालात पूछेगी उसका मुकम्मल तौर पर जवाब तो नहीं दिया जा रहा। लेकिन एक और सूरत हाल हमारे सामने आई है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत के जो एक एडवाइज़र हैं, एडवाइज़र टू प्राइम मिनिस्टर हैं, राजा सबील उनका नाम है। तो राजा सबील ने जो पेट्रोल इस्तेमाल किया, खाली अगर मैं और आज कोई भी बात ना करूं, सिर्फ इसी मौजू पे बात कर लूं, तो राजा साहब ने जो अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर 3 माह में जो फ्यूल इस्तेमाल किया है उसकी तादाद क्या बनती है। राजा साहब के इस्तेमाल में सबसे पहले आपको बता देता हूं कि गाड़ी जो है सरकारी गाड़ी वो टोयोटा लैंड क्रूज़र है जो 4800 सीसी है, जिसके अंदर 1 लीटर में वो तकरीबन कोई 8 किलोमीटर फ्यूल इस्तेमाल करते हैं। ये बड़ी हैवी किस्म की गाड़ी है। और राय साहब चूँकि मशीर ख़ास हैं, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के काफ़ी करीब हैं, तो काफ़ी सारे फ़ैसलों के ऊपर भी ये असरअंदाज होते हैं। इस हवाले से हमें जो मालूमात हासिल हुई हैं वो भी इसी तरह की हैं। तो राय साहब के हवाले से जो जवाब आया है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के दौरान जो फ्यूल इस्तेमाल किया है वो है 12,22,000 रुपये का। या अगर आप तकसीम करते हैं 12,22,000 को, उस वक्त जब इन्होंने पेट्रोल के लिए ये खर्च जमा करवाया अपना अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में, उस वक्त 225 रुपये का पर लीटर था। अगर आप इसको तकसीम करके देखें तो ये जो फ्यूल बनता है ये 5,431 लीटर बनता है पर डे के हिसाब से। अगर आप 90 डेज़ के ऊपर भी डिवाइड करते हैं तो ये 60 लीटर पर डे बनता है। 60 लीटर पर डे एक मशीर हमारा जो है वो फ्यूल उड़ाता है, वो सरकार के ख़जाने को इतना बड़ा नुकसान पहुंचाता है। तो ये अगर देखा जाए तो राय साहब की ज़िम्मेदारी क्या थी। राय साहब जो है इतना फ्यूल क्यों इस्तेमाल करते रहे? क्या ये मसला कश्मीर हल करने के लिए भागदौड़ करते रहे हैं? क्या ये कुछ जंग लगी हुई थी रियासत जम्मू कश्मीर के जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसके ऊपर? ये टैंकों के अंदर फ्यूल डालते रहे? क्या ये बख्तरबंद गाड़ियां चलाते रहे? ये क्या करते रहे? इतना फ्यूल इन्होंने कहाँ पे इस्तेमाल किया? एक तरफ अगर आप देखा जाए तो ये तकरीबन कोई 60 लीटर जो है इनकी गाड़ी की एवरेज के हिसाब से ये 500 किलोमीटर पर डे का सफ़र बनता है। ये कश्मीर हाउस में रहते रहे, ये इस्लामाबाद में रहते रहे, ये मुजफ्फराबाद में रहते रहे, इनका ज़्यादा से ज़्यादा कितना फ्यूल इस्तेमाल होना था? तो एक तरफ मेरी रियासत के लोगों के पाँव के नीचे जूती नहीं है, उनके दस्तरखान पे खाना नहीं है, उनके मरीज़ों को जो दस्तयाब दवाई नहीं है, उनके बच्चों को दस्तयाब तालीम नहीं है। तो एक तरफ ये शाही खर्चियाँ हैं, ये अल्ले तलल्ले हैं। इन अखराजात को जो है वो कंट्रोल किए जाने की ज़रूरत है। इसी तरीके से हम बात करते हैं मकबूजा कश्मीर को, जब हम कंपेयर करते हैं आज़ाद कश्मीर के साथ, ज़ाहिर है हमारे एक कश्मीर के बड़े हिस्से पर रियासत जम्मू कश्मीर के एक बहुत बड़े इलाके के ऊपर भारत का इस वक्त कब्जा है, जिसे हम मकबूजा कश्मीर कहते हैं। अगर हम मकबूजा कश्मीर में देखते हैं तो वहाँ हमें श्रीनगर का एयरपोर्ट नज़र आता है, वहाँ हमें जम्मू का एयरपोर्ट नज़र आता है,
اگر ہم آزاد کشمیر کے اندر دیکھتے ہیں تو ہمیں میرپور کا لاری اڈا نظر آتا ہے، ہمیں مظفر آباد کا بس سٹینڈ نظر آتا ہے، ہمیں راولہ کوٹ کے اندر سوزوکی سٹینڈ نظر آتا ہے، ہمیں نیلم کے اندر ویگنو کا سٹینڈ نظر آتا ہے۔ اسی طریقے سے آزاد کشمیر کے جو ہمارے ڈویژنز ہیں وہاں پر ہمیں رکشا سٹینڈ نظر آتے ہیں۔ یہ ہم نے ترقی کی ہے۔ ہمیں اس وقت بڑا غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے، اخراجات کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے، ریاست کے عوام تک ان کا حق پہنچانے کی ضرورت ہے۔ یہ جو شیر مادر سمجھ کر کے ریاست کے خزانے کو لوٹا جا رہا ہے، شیر مادر سمجھ کر کے ریاست کے خزانے کے اندر بل بھیجے جا رہے ہیں، آپ ایک 3 ماہ کے اندر ملین روپیز سے اوپر کا پیٹرول اڑائیں گے، آپ کے پاس جو گاڑیاں ہیں ریاست کے عوام کو تو سہولت میسر نہیں ہے، ان کو ڈسپرین کی گولی میسر نہیں ہے، ان کو پیراسٹامول کی گولی میسر نہیں ہے۔ آپ کی یہ شاہی خرچیاں، یہ جو آپ ڈوگرا دور کے اندر بھی اس کو کمپیئر نہیں کیا جا سکتا، وہ بھی بڑا ناپ تول کر کے خرچ کرتے تھے، وہ بھی ریاست کے خزانے کا خیال رکھتے تھے۔ آپ نے اخپل بادشاہی وہاں پہ مچا رکھی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر میں ایک اور بات جو ہمیں بہت زیادہ لوگوں نے کہہ کر کے مخاطب کر کے کہا کہ آپ اس کے اوپر لازمی طور پر بات کیجئے گا کہ میرا خیال ہے جناب وزیر اعظم سردار تنویر الیاس خان صاحب کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ اس کا پاسورڈ جو ہے وہ مختلف لوگوں کے پاس ہے، کوئی 5-7 لوگ میرا خیال لگتا ہے جو بادی نظر میں ہمیں جو کہا گیا ہے، جس کا ہم نے تجزیہ کیا ہے، وہ ان کے پاس ہے۔ جناب وزیر اعظم، آپ ریاست کے وزیر اعظم ہیں، مانتا ہوں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے آپ پر بڑا کرم کیا ہوا ہے، آپ بزنس مین ہیں، آپ کو کرپشن کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کوئلوں کی دلالی میں منہ کالا کرنے والوں کو پکڑنے کی ضرورت ہے، ان لوگوں کا احتساب کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کے ساتھ لوگ مخاطب ہونا چاہتے ہیں، آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، آپ سے اپنی شکایات شیئر کرنا چاہتے ہیں۔ اگر کوئی ریاست کی ماں، بہن، بیٹی آپ سے پرسنلی کوئی بات کرنا چاہتی ہے، وہ کیسے بات کرے گی؟ ہم لوگوں کے پاس تو چلو آپ کے پرسنل نمبر ہوتے ہیں، لیکن جو ریاست بھر کے اندر لوگ موجود ہیں جو آپ سے مخاطب ہونا چاہتے ہیں، ان کے پاس ایک ہی ہے کہ آپ کو وہ ٹویٹ کریں، پرسنل ٹویٹر جو ہے وہ استعمال کر کے آپ سے کانٹیکٹ کریں، تو وہ خبر جو ہے وہ زبان زد عام ہو جاتی ہے، وہ پھیل جاتی ہے، وہ پتہ نہیں آپ تک پہنچتی ہے یا نہیں پہنچتی۔ لوگ آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، آپ ریاست کے چیف ایگزیکٹو ہیں، آپ ان معاملات کے اوپر بھی کنٹرول کیجئے، کیونکہ آپ کو پھونکے دینے والے بہت ہوں گے۔ آپ کے دائیں بائیں اس وقت ایسے لوگ موجود ہوں گے جو سردار عبدالقیوم خان سابق صدر اور سابق وزیر اعظم کے پاس ہوا کرتے تھے، وہ کہتے تھے جی سردار صاحب یہ بل کلنٹن کی کیا حیثیت ہے آپ کے سامنے، صدر امریکہ کی حیثیت کی تیسی وہ کون ہوتا ہے، آپ بہت بڑی توپ چیزیں۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ سردار صاحب پھر اس بات کو مانتے بھی تھے، سردار صاحب کو وہ پھونک دیتے تھے تو وہ پھونک ان میں بھر بھی جاتی تھی، اور بہت زیادہ معاملات اس طریقے سے پھر وہ خراب بھی ہوتے تھے۔ ریاست جموں کشمیر چھوٹا سا خطہ ہے، ریاست جموں کشمیر مورچے کی حکومت ہے، ریاست جموں کشمیر تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے، یہاں پر ہمیں ایک اچھے فرد کی یقینی طور پر ضرورت تھی۔ آپ بزنس مین ہیں، آپ آئے، آپ کو پی ٹی آئی نے وزیر اعظم بنایا، آپ آئیے، ڈیلیور کیجئے، لیکن اپنی ناک کے نیچے ہونے والی تعلیم کے میدان میں کرپشن، آپ کے ناک کے نیچے ہونے والی صحت کے میدان میں کرپشن، اس کا سدباب کیجئے، آپ اپنے مشیران کے اوپر کنٹرول کیجئے۔ یہ ایک مشیر کی مثال ہے، ہمارے پاس ہر پروگرام میں ہم مختلف باتیں کریں گے، ہمارے پاس اور مثالیں موجود ہیں۔ آپ ریاست جموں کشمیر کے وزیر اعظم ہیں، 84,471 مربع میل کے وزیر اعظم ہیں، آپ لوگوں کے اوپر دست شفقت رکھیں گے، یقینی طور پر ریاست جو ہے وہ فلاح کے راستے پر گامزن ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رفیق مغل کو دیجیے اجازت، اپنا رکھیے بہت سا خیال، اللہ نے کے بعد۔